नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन होने वाली ये पहली 2 रोज़ा उर्दू कॉन्फ्रेंस अपनी नौइयत की पहली कॉन्फ्रेंस है, जिसे अमेरिका के दो फ़ाल अदबी तंजीमें उर्दू राइटर्स सोसाइटी लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया और अदबी मरकज़ वाशिंगटन डीसी मिलकर मुनक़्क़द कर रही हैं। उर्दू राइटर्स सोसाइटी के रूह रवां इरफान मुर्तज़ा और अदबी मरकज़ वाशिंगटन के रूह रवां मोना शहाब और इनकी टीम को इस एहसन इक़दाम के लिए दिली मुबारकबाद। मेरे सामने जो एक सुबह नमूदार हुई, बचपन की मासूम खुशियों बेनाम मसरतों में शराबोर मेरा नाजुक नन्हा पैकर छठी क्लास की 5वीं बेंच पर मुश्किल से संभल रहा था। कुशादा हवाओं में उड़ जाने वाली ख्वाहिश स्कूल के तंग कमरे में कफ़स में असीर परिंदा की तरह फड़फड़ा रही थी। सहेलियों के ठट्ठों से अपने को बचाती हुई खातून टीचर के लेक्चर की तरफ मुतवज्जह होने की कोशिश कर रही थी, मगर ध्यान गंगा किनारे की ठंडी रुत और गंगा के पानी से मस्त होकर चलने वाली हवा के झोंकों की तरफ लगा हुआ था। ये उम्र पाबंदियों से ऐसे ही घबराती है जैसे दरिया किसी रुकावट के सामने आ जाने से। मैं स्कूल में थी, ध्यान हवा में, कान टीचर के लेक्चर की तरफ और दिल उस वक्फा का ऐलान सुनने के लिए बेताब जो लंच की खुश खबरी देता है। ये कशमकश इस उम्र में खूबसूरती लगती थी, इन सब में लज्जत थी। ज़िंदगी तलखियों से नाआशना थी, उम्मीद की शीरीनियों से हम-आगोश। टीचर की बात काम की थी, मगर बचपन की आज़ादी काम की अहमियत से कहाँ आशना। लेक्चर लज्जत मालूम हो रहा था और बार बार दिल में परवास की हूक उठ रही थे कि टीचर की आवाज़ गूंजी, लंच में अभी 15 मिनट है, किसान के हल की तस्वीर बनाओ। मैं पेंसिल तेज़ करके बैठ गई और वक्त से पहले स्केच तैयार था। मैंने वो स्केच टेबल पर रख दिया। टीचर की नज़र कभी स्केच की तरफ, कभी मेरे चेहरे की तरफ। वो मेरी तस्वीर कशी को किताब पर बने हुए तस्वीर की ट्रेसिंग समझ बैठी। इसे कहाँ ये खबर कि बाज़ ज़िंदगियाँ हुनरमंदी का तोहफ़ा फ़ितरत से लेकर पैदा कर होती है। वो मेरी सलाहियत का अंदाज़ा न कर सकी और मुझे नक्काल समझ बैठी। मुझे अपने अंदर के फ़नकार की पहली ठोकर ने तिलमिला दिया। माँ अपने पहले बच्चे की तकलीफ़ का एहसास करके चीख उठी। उसकी चीख आंसू बनकर निकली और मैं आँखों को तकती हुई घर की तरफ भागी और कमरे में पहुंचकर अपना सर तकिया में डालकर बिसोरने लगी। मुझे खुद इस वक्त ये एहसास कहाँ था कि मैं ऐसा कर सकूँगी, मगर ऐसा हुआ। वो दिन मेरे अंदर का फ़नकार का जन्मदिन था और मैं इसे अपने सीने से लगाए तकिया पर आँख गाड़े बच्चे की मोहब्बत में गैर शऊरी तौर पर वक्त से, ज़माने से, माहौल से, फ़िज़ा से लड़ बैठी। लड़ाई में शिकस्त हुई, मगर मेरे सामने एक नई दुनिया की सुबह तुलू हो रही थी, जिसका मुझे एहसास नहीं था। मेरे एहसास भी उसी दिन पैदा मेरा एहसास भी उसी दिन पैदा हुआ। मैं इसे पहचान न सकी, मगर इसकी मोहब्बत को मैंने ऐसा होने से गैर शऊरी तौर पर बचाया। जब अब्बा ने मुझसे मेरे रोने का सबब पूछा और मैंने टीचर के हाथों अपनी शिकस्त की मुख्तसर रुदाद अब्बा से बयान की और अब्बा भी नाराज़ होकर टीचर से कुछ बाज़पुर्स करने का इरादा ज़ाहिर किया, तो मैंने अपने बच्चे को ज़्यादा ख़तरे में पड़ जाने के एहसास से अब्बा को रोका और वो मान गए और मैंने अपने नौज़ायदा की परवरिश शुरू की और मेरे सामने जो सुबह नमूदार हो रही थी उसका इस्तकबाल किया। इसे अपने दिल में दाखिल करके अंदर की इस्तादात को बचाया। पर्दा ज़रा सा अटका था, लेकिन मैंने हल्का सा एहसास किया कि इस पर्दे को उठाना चाहिए और बाहर की दुनिया से इसकी आमद और रफ्त शुरू होनी चाहिए। फ़नकार ऐसे ही पैदा होता है।
میں اس دن گویا دوبارہ پیدا ہوئی۔ اس حل کی تصویر نے میرے دل کی نرم زمین پر واقعی حل چلا دیا، اور میں نے سمجھا کہ اس چوٹ کو تو باضابطہ شروع ہونا چاہیے اور دل کی نرم مٹی میں رویدگی آنی چاہیے۔ اس وادی میں سبزہ لہلہانا چاہیے، مجھے قلم پکڑنا چاہیے، قلم کے ذریعے رنگ و نور تک پہنچنا چاہیے۔ یہ الفاظ میں اب لکھ رہی ہوں، اس وقت یہ منصوبہ کہاں تھا؟ وہاں تو عمل ہوا، اور عمل سے ایک دروازہ کھلا اور میں اس میں داخل ہو گئی، اور اس کے اندر کی رنگین اور نورانی فضا کو غیر شعوری طور پر محسوس کیا۔ وہ فضا میری اپنی تخلیق تھی، مگر تخلیق ابھی باہر نہیں آئی تھی، گرچہ باہر آنے کے لیے بے چین تھی۔ رنگ مصوری ہے، حرف شاعری ہے، صوت موسیقی ہے، یہ تینوں خالق ہیں، اور ان کی نمود خون جگر سے ہے۔ اس دن میرے خون جگر کا پہلا قطرہ ٹپکا۔ اس قطرے کو دریا ہونا ہے۔ میری شناسائی اپنے قطرہ خون جگر سے اس ٹیچر کے ذریعے ہوئی۔ وہ بہانہ بنے، اس نے ایک چیلنج کیا، اسے کیا خبر کہ وہ کیا کر رہی ہے، اور مجھے بھی خبر کہاں؟ دونوں بے خبر تھے، اور دونوں کی بے خبری کام کر گئی۔ شاعر ہو یا مصور یا ادیب ہو یا چیلنج، سب کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ چوٹ درد کی چوٹ ہے، اور درد کی چوٹ کے بغیر فن کا سرچشمہ نہیں ابل سکتا۔ تجربہ بن کر نہیں آتا، اس سے تو اچانک مڈبھیڑ ہو جاتی ہے، اور پھر اس سے ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ یہ سب منصوبہ بندی فطرت کی ہے، فطرت ندرت کی رازدار ہے۔ انہی دنوں کی سازش تخلیق کے کاروبار کا آغاز کرتی ہے۔ پہلے گلے میں تھیلا لٹکتا ہے، پھر فٹ پاتھ کے کونے میں مال لگتا ہے، پھر دکان لگتی ہے، پھر اڑھت بنتا ہے، پھر کارخانہ شروع ہو جاتا ہے۔ مصور کا قلم، شاعر کا حرف، موسیقار کی آواز، زینہ بزینہ، درجہ بدرجہ، جوئے نہر، نہر سے ندی، ندی سے دریا، اور پھر دریا سے سمندر بن جاتا ہے۔ جس کے جگر میں جتنا خون ہو، اس اعتبار سے یہ قطرہ بڑھتا ہے، کہیں جو بن کر رہ جاتا ہے، کبھی ندی بنتا ہے۔ رفتار جتنی تیز ہو، چھلانگ جیسی ہو، اڑان جتنی ہو، پرواز جتنی بلند ہو، کارخانے کی رفاقت بڑھتی جاتی ہے۔ نہ فنکار کی پرواز کی انتہا ہے، نہ کائنات کی وسعت کی انتہا ہے۔ میں نہیں جانتی میں قطرہ ہوں یا نہر، ندی ہوں یا دریا، مگر اتنا جانتی ہوں کہ قطرہ اہم ہے۔ یہی ندی، دریا اور سمندر بنتا ہے کا عمل جاری رہتا ہے، تو ثبوت ہے کہ قطرہ دریا کی طرف مائل پر بسفر ہے۔ میں سفر میں ہوں، یہ سفر میری زندگی ہے۔ یہ سفر مصوری کے سرچشمہ سے بھی شروع ہوا، اور شاعری کی بھٹی سے بھی۔ دونوں کا رشتہ چولی دامن کا ہے، میرے دونوں ہاتھ دونوں کے ہاتھوں میں ہیں۔ یہ رفاقت ہے، اور امید ہے کہ رہے گی۔ تو میں سفر کی افادیت سے خوب واقف ہوں۔ یہ جہان گزارا سے سب سے بڑا معلم اور رہنما ہے۔ ظاہری آنکھیں بند ہوں، تب بھی دل کی آنکھیں سفر کے خاص و خص پھول پھل، بیج و خم، بلندی و پستی، تشنگی و سیرابی، دشواری و آسانی کا استقبال کرتی ہوئی چلتی ہے۔ میں اپنے فن کے ساتھ مخلص ہوں۔ چھوٹی سے چھوٹی سچائی فن کی بڑی توانائی ہے۔ مجھے فن سے کچھ نہیں چاہیے، مگر فن کو میں سب کچھ دینے کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہوں، اور جو کچھ بھی میرے پاس ہوتا ہے یا آتا ہے، میں اس پر نثار کرتی چلی جاتی ہوں۔ فن میں سب سے بڑی خوشگواری اس کی سچائی ہے۔ سچائی سے بڑھ کر کوئی حقیقت نہیں۔ سچائی ہر قدم پر پھیلتی جاتی ہے۔ یہی سچائی قطرے کو دریا، دریا کو سمندر بناتی جاتی ہے۔ سچائی پیش کر کے جو سرور، جو کیفیت، جو شادمانی اور شگفتگی، جو مستی اور سرشاری محسوس ہوتی ہے، اس کی قیمت کسی شکل میں کوئی نہیں دے سکتا۔ فن سے میرا حاصل یہی ہے، یہی اخلاص خون جگر کا پیمانہ ہے، یہی پیمائش ہے۔ اس میں سب ناپ تول پوشیدہ ہیں۔
आँखों में यही सितारों के झुरमुट कली की तरह समा जाता है, दिल में सुरूर बनकर उतर जाता है, इसके लिए कोई रुकावट नहीं। कानों में यही रस घोलता है, रगों में यही बिजली बनकर दौड़ता है, ज़िंदगी को यही कदर कीमत से आशना करता है। इससे ज़्यादा और क्या चाहिए? फ़नकार की, शायर की, मुसव्विर की यही पूंजी है, यही कंगाल को बादशाह बनाती है। इससे ज़्यादा और क्या चाहिए? इस इससे फ़कीरी में अमीरी हासिल होती है, यही तारीकियों को रोशन कर देती है, पहाड़ों को कोसारों को हमवार कर देती है, यही जिस्म में शम्स व कमर की वसअतों को अबूर कर जाती है। इसके अलावा फ़नकार को और क्या चाहिए? फ़नकार से बढ़कर गनी कौन है? सब इसके मोहताज हैं और इसके लिए नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है। ये रोशन ज़मीरी फ़नकार को हासिल है, ये जहाँगीरी नहीं कार जहाँ बीनी है। जहाँगीरी से है दुश्वार तर कार जहाँ बीनी, जिगर खून हो तो चश्मे दिल में होती है नज़र पैदा।